बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ स्वाबी के मुकाम पर एक बहुत बड़ा तारीखी जलसा करने जा रही है। इस जलसे में आज बड़े अहम ऐलानात होने जा रहे हैं। आज मैं अपने व्लॉग में इस जलसे से मुतल्लिक आपको बड़ी अहम खबरें दूंगा। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये जलसा कामयाब हो जाता है तो क्या हुकूमत पर क्या असर पड़ेगा और इस्टेब्लिशमेंट पर क्या असर पड़ेगा, इस हवाले से भी मैं आपको बताऊंगा। और एक दूसरी बड़ी अहम खबर मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ। शेर अफजल मरवत साहब, जिनको पार्टी से गुज़िश्ता रोज निकाला गया था, शेर अफजल मरवत साहब को पार्टी से क्यों निकाला, किसने निकाला और किसके कहने पे निकाला, आज वो तमाम हकायक जो आपने किसी से भी नहीं सुने होंगे, आज वो मैं आपके सामने रखूंगा और तफसीलन बताऊंगा कि आखिरकार शेर अफजल मरवत थे, किसको क्या मसला है और क्यों और किसने पार्टी से निकाला। इस पर भी मैं आपसे तफसीलन बात करूंगा। आगे बढ़ने से कबल मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें और मेरी ये वीडियो आखिर तक देखें। सबसे पहले जो आज स्वाबी के मुकाम पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा होने जा रहा है, ये जलसा इस्लामाबाद में होना था, लेकिन इस्लामाबाद इंतजामिया ने इजाजत नहीं दी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो इस्लामाबाद की क़यादत है, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त दी, उन्होंने तमाम अदालतों के चक्कर लगाए, अदालतों से इजाजत मिल भी गई, लेकिन कभी डीसी साहब ने उस एनओसी को कैंसिल कर दिया, कभी कमिश्नर साहब ने उस एनओसी को कैंसिल कर दिया। सिर्फ इनका ये मकसद था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा ना करने दिया जाए इस्लामाबाद में। इन्होंने बहुत कोशिश की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बहुत कोशिश की कि इस्लामाबाद के मुकाम पर कोई इनको जलसे की इजाजत दी जाए, लेकिन फिर इमरान खान साहब ने कहा कि अगर ये इस्लामाबाद के मुकाम पर अगर जलसे की इजाजत, प्रोटेस्ट की इजाजत नहीं दे रहे तो फिर कोई बात नहीं, आप इस तरह करें, स्वाबी के मुकाम पर करें। ये जलसा जो स्वाबी के मुकाम पे आज होने जा रहा है, ये पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा का बॉर्डर पर एक जगह रखी गई है जहां पर ये कल जलसा होगा। और इमरान खान साहब ने इस जलसे में शिरकत के लिए अवाम से जेल से पैगाम दिया है कि इस जलसे में भरपूर शिरकत करें। और मीडिया से गुफ्तगू करते हुए जेल में इमरान खान साहब ने कहा कि ये स्वाबी का जो जलसा है, इसमें अवाम भरपूर शिरकत करेगी और बताएगी, पाकिस्तानी अवाम बताएगी कि पाकिस्तानी अवाम किसके साथ खड़ी है। और आज भरपूर तैयारियां जारी हैं, तैयारियां हतमी मराहिल में दाखिल हो चुकी हैं, स्टेज सज चुका है, बैनर चारों तरफ से लगा दिए गए हैं, साउंड सिस्टम और लाइटिंग सब कंप्लीट हो गया, तमाम तैयारियां आखिरी मरहले में दाखिल हो चुकी हैं। अवाम भी भरपूर तैयार है, अवाम में जोश जज्बा पाया जा रहा है। और अगर पाकिस्तान की अवाम आज निकल आती है और स्वाबी के जलसे को उसको कामयाब बना देती है, मेरा यह तज्जिया है कि अगर अवाम आज निकल आती है तो आज के जलसे में पता चल जाएगा कि इमरान खान कितनी देर में बाहर आ रहा है। आज का जलसा तारीखी और फैसला कुन जलसा साबित होगा और ये हुकूमत पर भी और एस्टेब्लिशमेंट पर भी एक बहुत प्रेशर पड़ेगा, बहुत असर होगा। और ये अवाम से दरख्वास्त करता हूँ कि खास तौर पर इस्लामाबाद की, रावलपिंडी की और पंजाब की और खैबर पख्तूनख्वा के अवाम से दरख्वास्त करता हूँ कि इस स्वाबी के जलसे में भरपूर शिरकत करके बताएं कि हम इमरान खान के साथ खड़े हैं। ये जलसा इमरान खान की रिहाई के लिए, इस जुल्म और जबर और फस्तायत के खिलाफ किया जा रहा है। और जो बढ़ती हुई महंगाई जिसकी वजह से अवाम परेशान हो चुकी है, अवाम पिस चुकी है, दिन पर दिन मजीद महंगाई हो चुकी है, बिल नहीं जमा कर पा रहे, अवाम बहुत परेशान, 2 वक्त की रोटी कमाना और बहुत मुश्किल हो चुका है। तो इसके खिलाफ भी अपना एहतजाज रिकॉर्ड करें, इस जलसे में भरपूर शिरकत करें। बल्कि इमरान खान ने स्पेशली मैसेज दिया है कि पाकिस्तानी अवाम निकले और इस जलसे में भरपूर शिरकत करें। इमरान खान ने अडयाला जेल में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए फौज के साथ मुज़ाकरात के हवाले से एक बड़ी अहम बात की। इमरान खान ने कहा कि मैं फौज के साथ मुज़ाकरात करना चाहता हूँ, लेकिन मुज़ाकरात आईनी हदूद और आइन के दायरे में रह कर मैं मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मुज़ाकरात जो होंगे वो आइन के मुताबिक होंगे। इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि मुज़ाकरात सिर्फ उनसे किए जाएंगे जिनके पास ताकत है। इस हुकूमत से क्या मुज़ाकरात करें जो 4 हल्के खुलने पर ही खत्म हो जाएगी। और जो लोग ये बातें फैला रहे हैं कि इमरान खान डील कर गया, इमरान खान शेर का बच्चा है, इमरान खान कभी डील नहीं करेगा। मुज़ाकरात जरूर करेगा, बातचीत जरूर करेगा, लेकिन डील नहीं करेगा। अगर उसने डील करनी होती तो कब का वो कर लेता। 1 साल हो गया, आज 1 साल कंप्लीट हो चुका है इमरान खान का जेल में इस फस्तायत और जुल्म के खिलाफ। आज वो जेल में, लेकिन उसने डटा हुआ है, अपने मौके पर डटा हुआ है, उसे बाहर
بار بار کہا گیا کہ آؤ بیٹھتے ہیں، ڈیل کر لو، آپ کو معاف کر دیا جائے گا۔ بلکہ پچھلے دنوں ایک خبر چل رہی تھی، بریگیڈیئر صاحب کو بھیجا تھا کہ انہوں نے کہا کہ آپ 9 مئی کی مذمت کر دیں، آپ 9 مئی کی معافی مانگ لیں۔ تو عمران خان نے اسے واضح کہا کہ میں کیوں معافی مانگوں، جب میں نے کچھ ایسا کیا ہی نہیں ہے، میں کیوں معافی مانگوں۔ بلکہ عمران خان صاحب نے ایک ذرائع کے مطابق عمران خان صاحب نے کہا کہ آپ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے حلف اٹھا کے یہ بتا دو، اگر میں اس میں شامل تھا یا میں نے 9 مئی میرے کہنے پہ ہوئے تو آپ بتا دو۔ لیکن بریگیڈیئر صاحب ذرائع کے مطابق بریگیڈیئر صاحب چپ ہو گئے، انہوں نے کچھ نہیں بولا اور وہاں سے وہ چلے گئے۔ تو لہٰذا عمران خان نے ڈیل کرنی ہوتی کب کی کر دیتے، ایک 9 مئی کی مذمت کر کے وہ باہر آ جاتے۔ لیکن عمران خان ایک دلیر نڈر لیڈر ہے جو ڈٹ گیا ہے۔ گزشتہ روز 2 خبریں بڑی ٹرینڈ کر رہی ہیں سوشل میڈیا پر۔ ایک شیر عبد المروت صاحب جن کو پارٹی سے نکال کر ان کی رکنیت ختم کر کے ان کو کہا ہے کہ جاؤ الیکشن دوبارہ سے لڑ کے آؤ، اور سیم اسی ٹائم دوسری طرف ایک ارب پتی مرزا افریدی نام کے بندے کو سینیٹر شپ پلیٹ میں رکھ کے دی جا رہی ہے۔ ایک ایسا بندہ جس نے مشکل وقت میں عمران خان کو چھوڑا، پارٹی کو چھوڑا، عوام کو چھوڑا، اس کو سینیٹر شپ پلیٹ میں رکھ کے دی جا رہی ہے۔ جو مشکل وقت میں بھاگ کر کینیڈا کی وادیوں میں جا کے گھوم رہا تھا، پھر رہا تھا، انجوائے کر رہا تھا، عوام کو اس نے مشکل وقت میں چھوڑا، عمران خان کو مشکل وقت میں چھوڑا، پارٹی کو مشکل وقت میں چھوڑا، اس کو پلیٹ میں سینیٹر شپ رکھ کے دی جا رہی ہے۔ اور دوسری طرف شیر افضل مروت صاحب جس نے مشکل وقت میں پارٹی کے ساتھ کھڑا ہوا، عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوا، اس نے جلسے جلوس کیے، ریلیاں نکالی، عمران خان کے حق میں احتجاج کیے، عمران خان کی رہائی کے لیے احتجاج کیے، پارٹی کو دوبارہ زندہ کیا۔ 9 مئی کے بعد عوام میں ایک ڈر پیدا ہو چکا تھا، ایک خوف تھا، اس خوف کو شیر عبد المروت صاحب نے ختم کیا، اس ڈر کو شیر عبد المروت صاحب نے ختم کیا، اور عوام کو گھروں سے نکال کر سڑکوں پہ لانے والا اگر کوئی تھا تو وہ شیر عبد المروت صاحب تھے۔ اور اس شخص کو جس نے لوگوں کو گھروں سے نکالا، ڈر، لوگوں کے دلوں سے ڈر ختم کیا، آج اس شخص کو کہا جا رہا ہے کہ جاؤ اور دوبارہ لڑ کے آؤ۔ آج جس شخص کی پارٹی رکنیت ختم کی، اس شخص کو پارٹی سے نکالا۔ اور حیرت انگیز بات یہ ہے کہ پارٹی کے چیئرمین بیرسٹر گور صاحب کو معلوم ہی نہیں ہے۔ ایک کور کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے اور اس اجلاس میں یہ ایجنڈا پیش ہی نہیں کیا جاتا، اس ایجنڈے پر بات ہی نہیں کی جاتی، اور جب کور کمیٹی کا اجلاس ختم ہوتا ہے تو ایک اعلامیہ جاری ہو جاتا ہے، اور اعلامیہ میں شیر افضل مروت صاحب کو پارٹی سے نکالنے کا بھی اعلان کیا جاتا ہے اور پارٹی رکنیت بھی معطل کی جاتی ہے، اور ان کو پھر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جاؤ دوبارہ الیکشن لڑ کے آؤ۔ تو یہ سمجھ نہیں آ رہی، جو پارٹی کے چیئرمین ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہے، تو پھر یہ اعلامیہ جو جاری ہوا اس میں کس نے یہ مینشن کیا، کس نے یہ اعلان کیا کہ پارٹی پاکستان تحریک انصاف شیر افضل مروت صاحب کو نکال رہی ہے۔ شیر افضل مروت صاحب یہ وہ ہیں، چاہے اس میں کوئی مانے نہ مانے، چاہے اندر کی بات تو اللہ ہی جانتا ہے، لیکن ایک بات سب کو ماننی پڑے گی کہ مشکل وقت میں جب سب بھاگے ہوئے تھے، جب سب چھپے ہوئے تھے، جب سب پہ مشکل ٹائم تھا، تب شیر عبد المروت صاحب نکلے تھے۔ شیر عبد المروت صاحب نے عوام کے دلوں سے ڈر نکالا تھا، شیر عبد المروت صاحب نے پارٹی کو دوبارہ زندہ کیا تھا، شیر عبد المروت صاحب نے جو پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو گھروں سے نکال کر واپس سڑکوں پہ لایا تھا۔ شیر عبد المروت صاحب کی بہت بڑی قربانی ہے، بڑی جدوجہد ہے۔ تو لہٰذا پوری آج سوشل میڈیا پر ساری جو پاکستان تحریک انصاف کی 70 سے 80% جو ورکرز ہیں، کارکن ہیں، وہ شیر افضل مروت صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آخری فیصلہ عمران خان کو ہوگا، عمران خان کا جو فیصلہ ہوگا وہ پاکستان تحریک انصاف کے ہر ورکر کو قبول ہوگا۔ مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔